वेलकम बैक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी PTI से होने वाले मुज़ाकरात से पुरुम्मीद, कहा उम्मीद है मुल्क के वसी तर मफाद में मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त होगी। वज़ीर आज़म ने हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी में अरकान असम्बली एजाजुल हक और खालिद मक्सी को भी शामिल कर दिया है। मज़ीद जानते हैं इस्लामाबाद में डेप्यूटी ब्यूरो चीफ अजहर फारूक से। अजहर, वज़ीर आज़म का मुज़ाकरात पर क्या रद्द-ए-अमल सामने आया? मज़ीद जी, एक तो वज़ीर आज़म ने 2 और अरकान शामिल किए हैं मुज़ाकराती कमेटी में। एक एजाजुल हक और खालिद मक्सी का नाम शामिल किया है, वो पहले मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा नहीं थे। और साथ ही साथ वज़ीर आज़म ने तवक्को ज़ाहिर किया है कि मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त होगी। उन्होंने इस बात का भी इनकार ज़ाहिर किया कि मुल्क की सलामती और कौमी मफाद जो है उसको मुकद्दम रखा जाएगा। पहले हुकूमती अरकान जो शामिल थे मुज़ाकराती कमेटी में, उनमें ये 2 अरकान नहीं थे, एजाजुल हक और खालिद मक्सी, लेकिन अब वज़ीर आज़म ने इन 2 अरकान का इजाफा कर दिया है। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अजहर। हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुज़ाकरात शुरू हो गए। पहली बैठक में PTI ने इब्तदाई मुतालबात का खाका पेश कर दिया। स्पीकर अयाज सादिक कहते हैं बातचीत से सियासत मुस्तहकम और जमहूरियत मजबूत होगी। अपोजिशन अरकान का कहना है मावराए आइन कोई मुतालबा नहीं किया, हुकूमत के पास मुज़ाकरात का ये आखिरी मौका है। मज़बूत तरीके से गुफ्तगू की माहौल बहुत अच्छा था। पार्लियामेंट मसाइल हल करने का अहम फोरम है, मुज़ाकराती अमल को जारी रहना चाहिए। हमारे इतने कैदी हैं इंक्लूडिंग इमरान खान, इनकी रिहाई, इनको रिलीफ नहीं मांग रहे, फैक्ट फाइंडिंग चाहते हैं 9 मई की और 26 नवंबर की। मुज़ाकरात और मुकालमे के अलावा दूसरी कौन सी गुंजाइश है? हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर, एक दूसरे से गिले शिकवे भी किए गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा हुकूमत जब मुज़ाकरात की बात करती है तो दूसरी जानिब से ट्वीट दाग दिया जाता है। असद कैसर बोले इस मसले पर कोर कमेटी में तफसीली बात की है, इस अमल की मुजम्मत भी करते हैं। तहरीक इंसाफ ने पहली बैठक में इब्तदाई मुतालबात का खाका पेश कर दिया। अपोजिशन कमेटी ने अपने इब्तदाई मुतालबात का खाका पेश किया। अगली मीटिंग में तहरीरी तौर पर अपने मुतालबात और शराइत कार पेश करेगी ताकि बातचीत को आगे बढ़ाया जा सके। सियासी बेहतरी भी आएगी, जमहूरियत भी मुस्तहकम होगी। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में बेहतरी लाने के लिए पॉलिटिकल पोलराइजेशन को भी खत्म किया जाए। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं बानी PTI समेत कैदियों की रिहाई और जुडिशल कमीशन की तश्कील हमारा मुतालबा है। हमारे इतने कैदी हैं इंक्लूडिंग इमरान खान, इनकी रिहाई, सुप्रीम कोर्ट की सीनियर तरीन जजेस की, और जुडिशल कमीशन बनाया जाए। इमरान खान के साथ जो है ना हमारा राबिता इस्तेवार किया जाए, तो हुकूमत ने ये मुतालबा मान लिया है। अपोजिशन कमेटी के रुकन अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने कहा हुकूमत के पास मुज़ाकरात का आखिरी मौका है। ऐसा मुतालबा है नहीं, कोई प्रॉब्लम हो, हमको रिलीफ नहीं मांग रहे, फैक्ट फाइंडिंग चाहते हैं 9 मई की और 26 नवंबर की। इमरान खान ने इनको फिर एक मौका दिया है। इससे पहले की चीजें बिल्कुल ही पानी पुलों के नीचे से गुजर चुका हो और फिर वापसी के रास्ते सारे बंद हो चुके हों, होश के नाखून लें, बैठ के बात करें। मुज़ाकरात के इब्तिदाई दौर पर फरीकैन ने इत्मीनान का इजहार किया है। अब देखना यह है कि बातचीत का ऊंट किस करवट बैठता है। बानी PTI की फौरी रिहाई, जुडिशल कमीशन की तश्कील और शफाफ इंतखाबात हमारा मुतालबा है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की गुफ्तगू, कहा बानी ने मुझे मुज़ाकराती कमेटी का सरबराह नामजद किया, मिलिट्री कोर्ट से सजाओं के खिलाफ पिटीशन दायर करेंगे। साबिक सदर आरिफ अलवी कहते हैं जो हुक्मरानी कर रहे हैं उनसे मुज़ाकरात होने चाहिए। नेगोशिएटिंग टीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान ने मुझ नाचीज उसका चेयर नॉमिनेट किया। कल शाम को मेरी स्पीकर अयाज सादिक साहब से जब बात हुई तो मैंने कहा एक दिन आगे कर लें क्योंकि हमारे सारे साथी जो हैं वो इधर उधर हैं। उन्होंने कहा जी आज से शुरू कर लेते हैं। तो आज हमारे 3-4 मेंबर सिर्फ वहाँ पे मौजूद हैं, साथ की हमारी कमेटी है। हमारे असीरा इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, यास्मीन राशिद साहिबा, उमर चीमा साहब, इजाज चौधरी साहब, मियां महमूद रशीद साहब, हसन याजी साहब की फिल फॉर आज़ादी। 9 मई 26 नवंबर 2024 में कमीशन होना चाहिए। इलेक्शन का प्रोसेस शफाफ इंक्वायरी और फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ हमें जाना चाहिए। मिलिट्री कोर्ट्स के लोग जिनके खिलाफ हुए हैं उनके लिए हम लोग रिट पिटीशन जरूर करेंगे। जो हुक्मरानी कर रहे हैं उनसे मुज़ाकरात होने चाहिए। मिलिट्री कोर्ट्स में सजा दहशतगर्दों की होनी चाहिए थी। हम सियासतदान हैं, बंदूकें लेकर पहाड़ों पर नहीं चढ़ सकते। फवाद चौधरी कहते हैं हुकूमत और PTI के मुज़ाकरात में सियासी दर्जा हरारत नीचे आता है तो अच्छी बात है। इनकी जंग बाहर बैठकर फौजी जवानों की शहादत पर का मजाक उड़ाने वालों से है।
ضروری یہ ہے کہ ٹمپریچر جو ہے وہ نیچے لایا جائے. ہم پولیٹیشنز ہیں, ہم کو بندوقیں لے کے پہاڑوں پہ نہیں چڑھ سکتے. سب سے زیادہ نقصان اس لڑائی کا پاکستان کو ہوا. اس لڑائی میں نواز شریف, شہباز شریف اور مریم نواز کو فائدہ ہو رہا ہے. وہ الیکشن ہار کے آج حکومت کر رہے ہیں. فارغ پی ٹی آئی پہ کوئی بیان بازی نہیں ہے, لیکن جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس باہر بیٹھ کے پی ٹی آئی کا نام استعمال کر کے پاکستان کی فوجیوں کی شہادتوں کا مذاق اڑاتے ہیں, ان کے خلاف ہماری جنگ. صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات. ایوان صدر اسلام آباد میں ہونے والی ملاقات میں ملکی امور اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. ذرائع کا کہنا ہے پیپلز پارٹی کے خدشات اور اختلافات پر بھی غور کیا جا رہا ہے. پیپلز پارٹی نے صدر مملکت کو وفاقی حکومت سے مسائل حل کرانے کا ٹاسک دیا ہے. پیپلز پارٹی کا پاور شیئرنگ پر وفاقی حکومت سے اختلاف ہے. مدارس رجسٹریشن ترمیمی بل پر بھی بات ہوگی. وزیر اعظم مدارس بل پر صدر کے اعتراضات کے حل پر گفتگو کریں گے. ہمارے حق پر ڈاکہ مارا جا رہا ہے. بلاول انٹرنیٹ کی رفتار سست ہونے پر بھڑک اٹھے. پی پی چیئرمین نے کہا اسلام آباد میں بیٹھے بابوؤں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. انٹرنیٹ سست ہونے سے عوام کا جینا حرام ہو جائے گا. انٹرنیٹ ہمارا حق ہے جو ہم سے نہیں چھینا جا سکتا. اس حق کے لیے ہمیں جد و جہد کرنا ہوگی. قومی اسمبلی میں ڈیجیٹل رائٹس بل لاؤں گا. آج کی دنیا میں ایکسیس ٹو دی انٹرنیٹ شوڈ بی اے فنڈامنٹل رائٹ. میرا اور آپ کا حق پہ ڈاکہ لگ رہا. ڈیجیٹل بل آف رائٹس کے لیے جدوجہد کرنا چاہیے. میں چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا حق ہے جو ہم سے نہیں چھینا جا سکتا. اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے بزرگوں اور بابو اور سیاستدانوں کو سمجھ ہی نہیں آتا. انٹرنیٹ کو سلو کیا جائے, وی پی این کو بند کیا جائے, ان کو فرق ہی نہیں پڑتا. آپ کا جینا حرام ہوگا اور میرا جینا حرام. میں آپ کے مطالبات اسلام آباد لے کے جاؤں گا. مشکل جگہ ہے, بہت مشکل جگہ ہے. اچھی نیت کے ساتھ محنت کیا جائے, مسائل کا حل نکلوا سکتے ہیں. نعرے لگاؤ یا گالی دو فرق نہیں پڑتا. مخالفین کا شکریہ, انہوں نے مضبوط کر دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں سیاسی مخالفت کی بنیاد پر انہیں کردار کشی کا سامنا کرنا پڑا. ہونہار اسکالرشپ پروگرام کی تقریب سے خطاب میں کہا پگڑیاں اچھالنا اور گالی گلوچ سکھانے والا آپ کا ہمدرد نہیں ہو سکتا. اپنے بچوں سے یہ کہے گی کہ جلا دو, آگ لگا دو. اپنے بچے آرام سے بیٹھے, لوگوں کے بچے جیلوں میں رول رہے ہوتے ہیں. کوئی آپ کو گالی گلوچ سکھائے, اگر آپ کو کوئی الزام لگانا, پگڑیاں اچھالنا سکھائے تو وہ آپ کا ہمدرد نہیں ہے. اس طرح کی مجھے سلینڈر کیمپینز کا سامنا کرنا پڑا, کیریکٹر اساسینیشنز کا سامنا کرنا پڑا. میں تو آہستہ آہستہ اتنی سخت ہو گئی ہوں, امیون ہو گئی ہوں کہ میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے مجھے اس آگ کی بھٹی میں سے گزارا کہ اب میرے پہ کوئی چیز اثر نہیں کرتی. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ضلع کرم میں دواؤں کی ترسیل, امداد کی فراہمی کے لیے ایمرجنسی کا نفاذ. خیبر پختونخوا کابینہ نے منظوری دے دی. اجلاس سے خطاب میں وزیر اعلیٰ علی یمین گنڈاپور نے کہا وادی تیرا اور جانی خیل میں آپریشن کا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا. کرم کا مسئلہ دہشت گردی نہیں, دو گروپوں کے درمیان تنازع ہے. لوگ امن چاہتے ہیں لیکن کچھ عناصر فرقہ وارانہ منافرت سے حالات خراب کر رہے ہیں. علاقے میں غیر قانونی بھاری ہتھیاروں کی بھرمار ہے. اتنے ہتھیار اور مورچوں کا کوئی جواز نہیں. مذاکرات اور جرگوں سے مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں. عوام کی جان و مال کی حفاظت یقینی بنائیں گے. اسلام آباد کی احتساب عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ مؤخر کر دیا. محفوظ کیا گیا فیصلہ 6 جنوری کو سنایا جائے گا. اے آر وائی نیوز کے سینئر اینکر پرسن محمد مالک نے 21 دسمبر کو ہی بتا دیا تھا کہ فیصلہ آج نہیں سنایا جائے گا. میری اطلاع کے مطابق اب جنوری میں آئے گا, دسمبر میں نہیں آئے گا فیصلہ. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت جج ناصر جاوید رانا نے کی. انہوں نے بتایا فیصلہ لکھ رہے ہیں. احتساب عدالت نے 18 دسمبر کو ریفرنس پر فیصلہ محفوظ کیا تھا اور 23 دسمبر کو فیصلہ سنانے کی تاریخ مقرر کی تھی. اے آر وائی نیوز کے سینئر اینکر پرسن محمد مالک نے 21 دسمبر کو ہی بتا دیا تھا کہ فیصلہ مقررہ تاریخ پر نہیں جنوری میں سنائے جانے کا امکان ہے. میری اطلاع کے مطابق اب جنوری میں آئے گا, دسمبر میں نہیں آئے گا فیصلہ, کیونکہ یہ گورنمنٹ کے لیے اب ایک بڑا کیس ہے, کیونکہ اس کے بعد اب ان کے پاس بڑا کیس کوئی نہیں ہے. میں نے پوچھا تھا تو انہوں نے کہا جنوری میں اب آئے گا, تو 8-10 دن اگر اوپر نیچے ہو جاتے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا خیال ہے فرسٹ ویک آف جنوری بھی آ جانا چاہیے. احتساب عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں 27 فروری کو فرد جرم عائد کی تھی. ریفرنس کا ٹرائل 1 سال میں مکمل ہوا.
और नैब ने 35 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड कराए। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आज सुनाया जाना था। मालूम नहीं फैसला क्यों मौखर किया गया, मालूम नहीं फैसला कहां लिखा जा रहा है जो मौखर कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान शेख वकास अकरम का कहना है केस में कुछ नहीं, इसलिए फैसले लिखने के लिए मौखर किया गया। सबको मालूम है 190 मिलियन पाउंड केस भी सियासी इंतकाम का केस है। इन लोगों को मालूम है आला अदलिया में इस केस को उड़ा दिया जाएगा। सियासी इंतकाम के केस पर आलमी सतह पर भी रद्द अमल आएगा, क्योंकि बानी पीटीआई को सब जानते हैं। बानी पीटीआई और उनकी अहलिया अलकादर ट्रस्ट के सिर्फ ट्रस्टी हैं। बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बेगुनाह हैं। केस का फैसला जल्द करें। खबर है डी चौक एहतजाज के बारे में। गिरफ्तार 20 मुजाहिरीन की दरखास्तें जमानतें खारिज कर दी गई हैं। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अफजल मजोका ने फैसला सुनाया। डी चौक एहतजाज, गिरफ्तार 20 मुजाहिरीन की दरखास्तें जमानत खारिज कर दी गई। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अफजल मजोका ने महफूज फैसला सुना दिया है। बात कर लेते हैं मौसम के हवाले से। तो मरी में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी हुई। सयाहों की बड़ी तादाद ने मरी का रुख कर लिया। सयाह बर्फबारी में एंजॉय कर रहे हैं। मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे मरी से अरसलान अयाज से। अरसलान बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त मरी में जो पहली बर्फबारी स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं कि इस वक्त तेज बर्फबारी मरकज़ कोसार के अंदर जारी है और यहाँ पर सयाह फैमिलीज भी मौजूद हैं जो मरी की इस पहली फर्स्ट स्नोफॉल को भरपूर तरीके से एंजॉय करे। हम लाहौर से आए एंड वी वर वेरी लकी कि द मोमेंट वी वर कमिंग अप टुवर्ड्स मरी तो स्नोफॉल स्टार्ट हो गई और हम बहुत एंजॉय कर रहे हैं। आई वुड रिकमेंड यू ऑल तो आए और सब लोग एंजॉय करें। बहुत प्यारा मौसम हुआ है, बहुत मजे की बर्फबारी हुई है और हम बहुत लकी थे कि जिससे हम एंटर हुए तो बर्फबारी स्टार्ट हो गई। मैं इस्लामाबाद से हूँ, फोटोग्राफी का थोड़ा शौकीन हूँ। मेरे लिए तो गॉड गिफ्टेड हो गया कि सडन बर्फबारी मिल गई मुझे और मैंने उसको शूट कर लिया। जी, आपने देखा कि यहाँ पर बच्चे बड़े सब जो है वो इस बर्फबारी से महजूज हो रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। जी, मौसम सरमा की पहली बारिश से लाहौर का मौसम सुहाना हो गया। बड़ी तादाद में शहरी घरों से निकल पड़े हैं। मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स पर मेले का समा है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे उल्फत मुगल से। दिन लाहौरियों के लिए किसी ईद या बड़े त्यौहार से कम नहीं है। लाहौर में बारिश हुई है, ठंड पड़ी है और लाहौरिये भी इस मौसम को एंजॉय करने के लिए बाहर निकले हैं। इस वक्त मैं लिबर्टी चौक पर मौजूद हूँ, जहाँ पर फूड पॉइंट्स पर लोगों का एक रश है और मुख्तलिफ किस्म की चटपटी चीजें लोग खा रहे हैं और इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। अब लाहौरिये तो आपको पता है जायकों के लिए मशहूर है, तो हम भी सर्दी एंजॉय करने के लिए निकले हैं। बहुत अच्छा लग रहा है, सर्दी में एकदम से बारिश पड़ी, बहुत अच्छा लगा। अब सब एंजॉय करने के लिए निकले फूड स्ट्रीट को। बारिश हो रही है और सर्दी है और चटपटे खाने खा रहे हैं। सर्दी बढ़ती है और मैंने फ्राइज और टोटर टैनी खाया है। यहाँ पर लोग अपनी फैमिलीज के साथ मौजूद है और बड़े हर कोई अपनी मौज मस्ती में लगा हुआ है, खाने एंजॉय कर रहा है, अपने मुख्तलिफ किस्म की चटपटे जो चीजें हैं उसके साथ मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। कराची में रात की सर्द हवाएं और समुंदर का किनारा, एक नई फूड स्ट्रीट पर मकामी और गैर मकामी खानों ने लोगों की तवज्जो हासिल कर ली। क्रीक वॉक पर मुख्तलिफ खानों के 50 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए गए हैं। आसिफ खान की रिपोर्ट देखिए। DHA फेज 8 के मुर्तजा कमर्शियल एरिया में जुल्फिकार एवेन्यू पर कायम ये नई फूड स्ट्रीट शहरियों के लिए एक तफरीही मरकज बन चुकी है। 100 एकड़ रकबे पर फैले इस इलाके में क्रीक वॉक न सिर्फ अच्छा इजाफा है बल्कि यहाँ फूड स्टॉल्स, पैदल चलने की वसी जगह और लाइव म्यूजिक समेत कई तफरीही सरगर्मियाँ भी मौजूद हैं। 50 से जायद फूड स्टॉल्स पर पाकिस्तानी, मैक्सिकन, इटालियन और अरबिक खाने के साथ बारबेक्यू के शौकीन अफराद के लिए भी खास एहतमाम किया गया है। ये बहुत ही हैपनिंग जगह है और यहाँ पे बहुत सारे लोग आए हुए हैं और सर्दियों के हिसाब से बेस्ट है फैमिलीज के लिए। आई थिंक इट्स अ गुड एडिशन टू कराची फूड स्ट्रीट। ये स्ट्रीट बहुत अच्छी है। हम पिछले 5 दिन से आ रहे हैं और हमें हर दिन बहुत मजे के खाने को मिलते हैं। क्रीक वॉक पर जदीद लाइट, सड़कें और पानी के फवारे न सिर्फ सहूलत बल्कि खूबसूरती का भी इजाफा कर रहे हैं। आई लव दिस स्ट्रीट। ठीक है, यहाँ पे सारे मेरे फेवरेट खाने एंड इट्स लाइक सो एंजॉयमेंट। यहाँ पर आके ना मूड फ्रेश हो जाता है। We're the first Mexican food chain in Pakistan और हम लोग यहाँ nachos, tacos, loaded fries, loaded nachos, elote which is the corn, हम वो बेच रहे हैं यहाँ इस वक्त। बहुत अच्छा लग रहा है, फैमिली इन्वायरमेंट है। शानदार माहौल, मजेदार खाने और तफरीह के अनोखे मौके ने क्रीक वॉक को कराची के शहरियों के लिए एक अहम तफरीही मुकाम बना दिया है। कैमरामैन शाहिद वीरानी के साथ मोहम्मद आसिफ खान, ARY न्यूज, कराची। गोश्त से सस्ती मछली सर्द मौसम में सेहत के लिए अच्छी।
فیصل آباد کے شہری مختلف قسموں کی مچھلیاں خرید رہے ہیں. کہتے ہیں کہ مچھلی گوشت سے سستی بھی ہے اور صحت بخش بھی. قمر زمان کی رپورٹ. سرد رت آتے ہی مچھلی کی مانگ بڑھنے سے فیصل آباد میں فش مارکیٹ کی رونق بھی بحال ہو گئی ہے. شہری فرائی، گرل اور فنگر فش سے اپنے عزیز و اقارب اور دوستوں کی تواضع کرنے کے لیے مچھلی خرید رہے ہیں. 2200 روپے کلو ہے گوشت، تو غریب آدمی جو ہے نا وہ گوشت نہیں لے سکتا، وہ مچھلی لے سکتا ہے. فش جو ہے نا یہ میڈیم کلاس جو لوگ ہیں نا وہ افورڈ کرتے ہیں اور بچوں کا بھی شوق ہے. ناولٹی پل کے نیچے مچھلی مارکیٹ میں کوئی رہو، ڈمرا، سوہل مچھلی خرید رہا ہے تو کوئی چڑا، بام، کھگا فش اور جھینگوں کا شوقین ہے. مچھی جڑی ہے سستی ہے، 250 روپے کلو، 300 روپے کلو بھی ہے. لوگ پسند کرتے رہو نو بھی تے چڑا بھی. مچھلی کا گوشت لذیذ اور قوت بخش ہونے کے ساتھ ساتھ بہت سی بیماریوں سے بھی محفوظ رکھتا ہے. موسم سرما میں مچھلی کے پکوان ہر گھر کے دسترخوان کی زینت تو بنتے ہی ہے، لیکن مٹن اور چکن کی قیمتوں میں آئے روز اضافے کے باعث بھی مچھلی کی مانگ بڑھ چکی ہے. کیمرہ مین محمد منیر کے ساتھ قمر الزمان، ARY نیوز، فیصل آباد. مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ 1 جنوری 2025 سے پروازوں کے لیے آپریشن کیے جانے کا امکان ہے. کراچی اور اسلام آباد سے PIA خصوصی پرواز گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ کرے گی. مزید جانتے ہیں اس حوالے سے نمائندہ صلاح الدین سے. صلاح الدین بتائیے گا. نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ 1 جنوری سے پروازوں کے لیے آپریشن کیے جانے کا امکان ہے. تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، جبکہ PIA ترجمان کا کہنا ہے کہ PIA نے نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے لیے فلائٹ آپریشن کی منصوبہ بندی کر لی گئی ہے. دونوں آپشن رکھیں کہ پہلی فلائٹ کراچی سے گوادر کے لیے آپریٹ ہوگی، جبکہ دوسری اسلام آباد سے. کراچی سے آپریٹ ہونے والا ATR طیارہ ہوگا اور اسلام آباد سے ایئربس 320 طیارہ آپریٹ کیا جائے گا. جبکہ طیارہ جیسے ہی نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچے گا اسے واٹر سلوٹ بھی پیش کیا جائے گا. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وفاقی وزیر دفاع و ہوابازی خواجہ آصف بھی گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر موجود ہوں گے. نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی تعمیر پر ایک محتاط اندازے کے مطابق 55 ارب روپے کی لاگت آئی ہے، جو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے رنوے کو عالمی معیار کے مطابق بنائے گئے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مسیحی برادری نے کرسمس تقریبات کا آغاز کر دیا. ایسا ہی ایک رنگا رنگ پروگرام حیدرآباد کے چرچ میں بھی ہوا. جام فرید لاکھو کی رپورٹ. حیدرآباد میں سجی کرسمس کی رنگا رنگ تقریب، جہاں مسیح برادری نے اپنے انداز میں جشن منا کر مذہبی تقریبات کا آغاز کر دیا ہے. نہ صرف یہاں پر بلکہ پوری دنیا میں اس تہوار کو منایا جاتا ہے اور بڑے جوش و خروش سے منایا جاتا ہے. شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے ملک پاکستان کا، ان کی ساری فورسز کا. اچھے طور سے اپنے سارے پروگرامز کو منا سکتے ہیں. حیدرآباد کے ٹانگا اسٹاپ پر قائم ایلمنی آف گاڈ چرچ میں کرسمس کی تقریب میں فلسطینی و کشمیری بھائیوں سے یکجہتی سمیت وطن عزیز کی خوشحالی کے لیے دعائیں کی. یہ پروگرام ہم خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے حوالے سے جو دنیا میں منجی بن کر آئے اس کی خوشی میں آج ہم سب منا رہے ہیں. کرسمس کی تقریب میں بچوں کی پرفارمنس نے ماحول گرما دیا. کیمرامین کاشف خان کے ساتھ جام فرید لاکھو، ARY نیوز، حیدرآباد. خبریں آپ نے جانے اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.